बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, टाइगर के लिए कहा जाता है कि वो एक ऐसा जानवर है जिसने बहुत बार इंसानों पर हमला आवर होकर इंसानों को शदीद नुकसान पहुंचाया है। इसकी वजह शायद इंसानों का इनका बेदरेग शिकार करना है, क्योंकि इनके जब कुदरती घर तबाह होते गए तो इनका और इंसानों का अक्सर आमना सामना होने लगा, और यूं टाइगर की इंसानों पर हमले की दास्तानें भी मंजर आम पर आने लगीं। मौजूदा दौर में सिर्फ रूस में 500 साइबेरियन टाइगर्स रह गए हैं और इनको अब इंडेंजर्ड स्पीशी का दर्जा दिया जाता है। हर बार ही इन जानवरों का एक डरावना पहलू दिखाया जाना यकीनन इनके साथ करीने इंसाफ नहीं है, और आज की वीडियो में हम नाजरीन को एक ऐसे टाइगर की दास्तान सुनाएंगे जो कि ख़ुद इंसानों से मदद लेने के लिए इंसानों के दरवाजे तक आ गया। नाजरीन मोहतरम, इस कहानी की इब्तिदा मशरकी रूस के इलाके खाबरोव्स्क से होती है, जब एक रूसी शख्स अलेक्सी खैदिएव सुबह बाहर निकलने के लिए अपने घर के दरवाजे पर आया तो उसकी कोशिश के बावजूद उसके घर का दरवाज़ा न खुला, और उसने बाद में बताया कि उसे यूं महसूस हुआ कि उसके घर के दरवाजे को बाहर से किसी ने दबाया हुआ है। उसने बहुत कोशिशें की, लेकिन जब उसे बाहर से किसी बड़े जंगली जानवर के गुर्राने की आवाज़ आई तो वो डर गया और दरवाज़ा खोलने का इरादा तर्क करके मदद के लिए अथॉरिटीज़ को कॉल कर दी। उसे नहीं मालूम था कि उसके दरवाजे के बाहर क्या है, लेकिन वह अंदाज़ा कर सकता था कि बाहर कोई बड़ा और खूंखार जंगली जानवर मौजूद है। खैर, इस दूर दराज के इलाके में प्रॉपर रेस्क्यू टीम को पहुंचने में पूरा एक दिन लग गया। आखिर अमूर टाइगर रेस्क्यू सेंटर से जब एक टीम उस शख्स के घर के दरवाजे पर पहुंची तो उन्हें एक टाइगर देखा जो कि कमज़ोरी और ज़ौफ़ के आखिरी दर्जे तक पहुंच चुका था। उनने इस टाइगर को बेहोश करने का मंसूबा बनाया, क्योंकि ये जानवर जितने बड़े और ख़तरनाक होते हैं उस हिसाब से इंतहाई कमज़ोरी की हालत में भी इंसानों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। खैर, इस टाइगर को बेहोश कर दिया गया और इसको उठाकर करीब ही मौजूद एक देहात तक ले जाया गया, जहां इसकी जांच की गई तो पता चला कि यह चीता ज़ख्मी है और इसके मुंह में मौजूद इन्फेक्शन की वजह से ये कमज़ोरी के उस दर्जे तक पहुँच चुका था कि इसको मजबूरन इंसानों के पास ही मदद लेने के लिए आना पड़ा। इस चीते को इसके मुंह में मौजूद इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए कई दिन तक एंटीबायोटिक्स दी जाती रहीं। टाइगर के इस बिहेवियर को देखकर कुछ लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं कि यह टाइगर जानबूझकर इंसानों के पास आया, क्योंकि शायद उसे मालूम था कि इंसान ही अब उसके ज़ख्मों का इलाज कर सकते हैं, जबकि कुछ लोग कहते हैं कि यह महज एक इत्तेफाक ही था। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इस टाइगर के मुँह में मौजूद इन्फेक्शन की वजह से ये शिकार भी नहीं कर सकता था और ना ही कोई मरी हुई चीज़ खा सकता था, और चूँकि मौसम बेहद सर्द था इसलिए रोज़ बरोज़ उसकी हालत दिगरगूं होती चली गई। इस टाइगर की अब टाइगर सेंटर में मौजूद एक टीम देखभाल कर रही है और अब इसे ख़ास चुनी हुई ग़िज़ा दी जा रही है जिसमें एंटीबायोटिक्स शामिल की जाती हैं, ताकि इसकी कमज़ोरी को कम करके इसको तंदुरुस्त किया जा सके और यूँ इसको एक बार फिर से बेहोश करके उसके मुँह का ऑपरेशन मुमकिन हो सके। इस टाइगर को रेस्क्यू करने वाली टीम ने बताया कि हमने इस टाइगर को रेस्क्यू करते हुए हर तरह के मुमकिन स्टेप्स लिए, लेकिन इसके मुंह में मौजूद ज़ख्म की वजह से इसको इतनी कमज़ोरी हो चुकी है कि इसको बिल्कुल तंदुरुस्त होने में कुछ वक्त लग जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, इस शिकारी ने उसे सारी कहानी सुनानी शुरू की। उसने बताया कि मैं और मेरे कुछ दोस्त जंगल में शिकार के लिए गए थे। सुबह के वक्त मेरे दोस्त मुझसे पहले जाग गए और मेरे जागने का इंतज़ार किए बगैर जंगल में शिकार के लिए निकल गए। मैं जब जागा तो जंगल में मौजूद हमारा टेंट खाली था। मैं समझ गया कि वो सब जंगल में चले गए हैं। मैं अभी इधर उधर टहल ही रहा था कि मैंने पास मौजूद झाड़ियों में किसी चीज़ की मौजूदगी को महसूस किया। मेरे अंदर मौजूद शिकारी की खिसलत मुझे बता रही थी कि मुझे फ़ौरन अपने दिफा के लिए तैयार हो जाना चाहिए। मैं अपनी राइफ़ल उठाकर ले आया और उस चीज़ के सामने आने का इंतज़ार करने लगा। मुझे ये देखकर हैरत का झटका लगा कि एक मादा टाइगर मेरी तरफ बढ़ रही है। मुझे देखकर वो वापस घने जंगल में गायब हो गई। मैंने उसका पीछा करना मुनासिब न समझा और शुक्र किया कि मैं एक बड़ी मुसीबत से बच गया हूँ। अभी मेरे दिल की तेज़ धड़कन कुछ हद तक ही संभल पाई थी कि मैंने फिर से उस टाइगर्स को अपनी तरफ आते देखा। वो अपने मुंह में कुछ दबाए मेरी तरफ आ रही थी। मेरे लिए यह समझना मुश्किल नहीं था कि वो हमले की गर्ज से नहीं आ रही, लेकिन ये मुझे अभी पता नहीं था कि आखिर इस मादा टाइगर के साथ मसला क्या है। मैं एक बार फिर से राइफ़ल उसकी तरफ तान कर अपने दिफा के लिए तैयार हो चुका था। उसके मुंह में उसका बच्चा मौजूद था और देखते ही देखते उसने अपना बच्चा ज़मीन पर छोड़ दिया। मुझे बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी कि यह सब क्या हो रहा है।
اس کا بچہ مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ یا تو بیمار ہے یا پھر زخمی ہے، کیونکہ اس کے لیے اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہونا بھی محال تھا۔ ابھی مجھے کچھ معاملہ سمجھ آ رہا تھا۔ اسی اثناء میں اس کی ماں اٹھی اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی جنگل میں چلی گئی۔ مجھے اب سمجھ آ چکی تھی کہ یہ ٹائیگرس مجھ سے مدد چاہتی ہے۔ میں فوراً سے اپنے ٹینٹ میں گیا اور فرسٹ ایڈ کٹ نکال کر دوڑتا ہوا اس ٹائیگر کے بچے تک پہنچ گیا۔ میں نے اس کے سارے جسم کو ٹٹولا، لیکن اس کے جسم پر کہیں بھی مجھے کسی بھی طرح کے زخم کے نشان نہیں مل رہے تھے۔ لیکن یہ چھوٹا ٹائیگر کسی بھی طرح ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ میں اسے اٹھا کر اپنے ٹینٹ میں لے آیا اور اسے اپنے بیگ میں ڈال کر اپنے دوستوں کا انتظار کرنے لگا۔ جو ہی وہ لوگ آئے تو میں نے انہیں بتایا کہ مجھے کچھ ضروری کام کی وجہ سے واپس گھر جانا ہے۔ یہ کہہ کر میں اپنے گھر کے لیے وہاں سے نکل آیا۔ گھر پہنچ کر میں نے اپنے بیگ سے یہ ٹائیگر کا بچہ نکالا تو میری بیوی ڈر گئی، لیکن پھر میں نے اسے یہ سارا معاملہ بتایا اور کہا کہ ہمیں اسے فوراً سے ڈاکٹر کو چیک کروانا ہوگا۔ میں اسے لے کر ڈاکٹر کے پاس چلا گیا تو ڈاکٹر نے بتایا کہ کسی وجہ سے خوراک نہ ملنے کی وجہ سے یہ ٹائیگر بہت زیادہ کمزور ہو چکا ہے اور اس کی جان بچانے کے لیے اس کا فوراً سے علاج ہونا ضروری ہے۔ انہیں اس کا علاج کروایا اور جب یہ کچھ ٹھیک ہونے لگا تو وہ اسے اپنے گھر لے آئے۔ اب اس کو ان کے ساتھ کافی عرصہ ہو چکا تھا اور یوں محسوس ہوتا تھا کہ جتنا کہ وہ اسے پسند کرتے ہیں اتنی ہی محبت یہ ٹائیگر بھی ان کے ساتھ کرتا ہے۔ لیکن چونکہ اب یہ کافی بڑا ہو چکا تھا اس لیے اس کو بہت زیادہ گوشت کی ضرورت ہوتی تھی، جو کہ نہ تو یہ شکاری شکار کر کے پورا کر سکتا تھا اور نہ ہی اس کے پاس اتنے پیسے تھے کہ وہ اس کو گوشت خرید کر کھانا کھلا سکے۔ اس نے آخر اس کو مجبور ہو کر جنگل میں چھوڑ دیا۔ اس نے مزید بتایا کہ اس کے بعد میں نے فارسٹ رینجر کی نوکری اختیار کر لی اور اب جنگل کے تقریباً سارے جانوروں کی حفاظت کی ذمہ داری میری تھی۔ اچانک ایک دن میڈیا پر خبریں آنا شروع ہو گئیں کہ جنگل سے لوگ جنگلی جانوروں کو سمگل کر رہے ہیں۔ مقامی انتظامیہ نے سارا ملبہ فارسٹ رینجرز پر ڈالا اور ہمیں اس سمگلنگ کا ذمہ دار ٹھہرا دیا گیا۔ انتظامیہ کا دباؤ میرے لیے اتنا پریشان کن نہیں تھا جتنا کہ مجھے یہ بات تکلیف دے رہی تھی کہ ان جانوروں کے ساتھ یہ سمگلرز کیا سلوک کریں گے۔ میں نے آخر خود سے ان کو ڈھونڈنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں چونکہ کافی عرصہ شکاری رہا ہوں اس لیے جنگل میں موجود حیوانی اور انسانی دونوں طرح کے ہی نشانات کو ڈھونڈنا اور پھر ان کا پیچھا کرنا میرے لیے مشکل نہ تھا۔ تھوڑی سی ہی محنت کے بعد مجھے جنگل میں انسانوں کے پیروں کے نشانات مل گئے۔ ان نشانات کا پیچھا کرتے کرتے آخر میں ان سمگلرز تک پہنچ ہی گیا۔ تب وہ ایک بھیڑیے کے بچوں کو اٹھا کر لے جا رہے تھے۔ میں نے ان کی طرف بندوق تان کر ان کو ہاتھ اوپر کرنے کا کہا اور ابھی ان کو میں گرفتار کرنے ہی والا تھا کہ کسی نے میرے سر پر کوئی چیز اتنی زور سے ماری کہ میں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اس کے بعد مجھے جب ہوش آیا تب میرے ہاتھ بندھے تھے اور میں ان سمگلرز کی قید میں تھا۔ جو لوگ جانوروں کو بیچ سکتے ہیں ان کے لیے انسانی اعضاء کے خریداروں کو ڈھونڈ لینا بھی کوئی مشکل نہیں ہونا تھا۔ میرے دل میں طرح طرح کے خیالات آ رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ اب ان سے آزادی حاصل کرنا میرے بس کی بات نہیں ہے۔ ادھر یہ لوگ ہر چیز سے بے پرواہ ہو کر اپنی کامیابی کا جشن منا رہے تھے۔ اتنی دیر میں کسی جنگلی جانور کے غرانے کی زوردار آواز آئی اور آن کی آن میں میری آنکھوں کے سامنے ایک ٹائیگر ان لوگوں پر حملہ کر چکا تھا۔ یہ حملہ اتنا اچانک تھا کہ اس سے پہلے کہ یہ لوگ سنبھلتے اس ٹائیگر نے ان سب کو ختم یا پھر شدید زخمی کر دیا تھا۔ میں اب اپنی باری کا منتظر تھا اور میں اپنے ہاتھ پاؤں بندھے ہونے کی وجہ سے ماں سوائے دعا کے اور کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن اس ٹائیگر نے مجھے کچھ بھی نہ کہا اور میری طرف ایسے دیکھا جیسے وہ بے زبان کچھ کہنا سمجھانا چاہ رہا ہو، اور اس کے بعد وہ جنگل میں بھاگ کھڑا ہوا۔ اور یوں مجھے یہ اندازہ کرنے میں زیادہ وقت نہ لگا کہ یہ وہی ٹائیگر تھا جس کی میں نے جان بچائی تھی، اور آج اس نے میری نیکی کا بدلہ ایسے دیا ہے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔